कुल जाल हक वज़ाकल बातिल इन्नल बातिल कान ज़हूका। हक आ गया और बातिल मिट गया, बेशक बातिल मिटने ही वाला है। हम जबी शरीफ के माछी ख़ानदान जो कि जेली गिलानी सादात बन के हमारे इलाके में शिरक फैला रहे हैं और हमारा इस्तेसाल कर रहे हैं, हम उनके खिलाफ बरसरे पैकार हैं, उनको हम बेनकाब कर रहे हैं। अब बारी आ गई है जबी शरीफ की मशहूर पीरनी, जादूगरनी और मशहूर जेवरात चोरनी, अब उसकी बारी आ गई है। और उसके दलाल कौन कौन से हैं हम उनको भी बेनकाब करेंगे। हमारे इलाके में काफ़ी ऐसे घराने हैं जो इसके हाथों लुट चुके हैं, उनका जेवर लुट चुका है। औरतों से ठगी ठोरी करके वो जेवर लूट लेती है और फिर वो जेवर गायब हो जाते हैं। वो जेवर कहाँ पे पड़े हैं हमने वो भी पता चला लिया है। वो जो बहाना करती है कि मैंने बाबा जी के पास रखवाए हुए हैं जो 150 साल पहले मर चुका है, हैदर अली शाह गिलानी, मशहूर पहला माछी, उसके पास मैंने रखवाए हुए हैं, जब वो देगा तो मैं आपको वापस करूंगी। तो वो बाबे की तिजोरी किस बैंक में है हमें वो भी पता चल गया है। जिन जिन लोगों के जेवरात इसने चोरी किए हैं और वापस नहीं किए, औरतों को लूटा है, वो हमसे रब्ता करें, हम इंशाल्लाह आपको निकलवा के देंगे। आप लोग इनसे डरे नहीं, ये माछी हैं, न इन शराबी, भंगी और चरसी और ठग चोरों की कोई बददुआ लगती है, न ये आपके किसी नफ़े के मालिक हैं, न ये किसी नुकसान के मालिक हैं। आप बेफिक्र होके धड़ल्ले से सामने आए और हमसे रब्ता करें, हम इनको पकड़ेंगे। लेकिन आपने अपने हक के लिए लड़ना है, आप सामने आ जाएं। हमें मालूम है कि वो जेवर कहाँ कहाँ पड़े हैं, हमने खोज लगा लिया है, हम आपको निकलवा के देंगे। सिर्फ आपका सामने आना ज़रूरी है। आप चाहे वीडियो बना के दें, चाहे वॉइस मैसेज रिकॉर्ड करें, लेकिन ज़ाहिर है आपकी शनाख्त तो सामने आएगी, तभी हम इनसे निकलवा सकते हैं। और आप बिल्कुल बगैर किसी फिक्र के, बगैर डरे सामने आ जाएं, कोई मसला नहीं है। फिर हम इंशाल्लाह काला शाह काकू तवीज़ों में क्या लिख के देता है, पहले तो बसों के नंबर थे, अब एक और पता चला है कि किसी को एक ऐसा तवीज़ लिख के दिया है कि आपके होश उड़ जाएंगे। इसने डेली क्रास के एरिया में मशहूर कर रखा है कि ये हल्के कुत्ते का, छिते कुत्ते का ये दम करता है, हालांकि छिता ये खुद है। और किस तरह औरतों को नंगा करके उनको गुस्ल देता है और फैमिलियां भी इन्वॉल्व होती हैं इसमें। इंशाल्लाह हम उसको भी बेनकाब करते हैं। इस छिते को काबू करना हमें आता है क्योंकि ये आले नबी का काम था, आले नबी ही कर गए। ये इंशाल्लाह हम करके आपको दिखाएंगे। लिया में इनके 2 अड्डे हैं, एक अड्डे का नाम गिलानी मंजिल लिया है, एक और मीनार पाकिस्तान इन्होंने वहां तामीर कर रखा है और संगे मरमर की कब्रें हैं। इस जेली निज़ाम को इंशाल्लाह हम उल्टा के रख देंगे। लिया और उसके मुजाफात से जो चकूक हैं, जहां इनकी ये बदमाशी, गुंडागर्दी, काला कारोबार चल रहा है, हम चाहते हैं कि वहां के लोग हमसे रब्ता करें। लिया से 2 साहिबान जिनमें सरे फहरिस्त सैयद मुंतजिर मेहदी शाह बुखारी और हाफिज इकबाल भट्टू साहब हमारे साथ रब्ते में हैं। एक और बरखुरदार ने भी रब्ता किया था जो उर्स पे आया और हमारी बातें उसने 100% सच्ची पाई और उसने आइंदा ना आने का ऐद किया, वो भी हमसे राब्ते में था। मैं चाहता हूँ कि जो लोग कुछ पढ़े लिखे हैं और कुछ सेंस रखते हैं वहाँ से, वो अपनी कौम को बचाएं, अपने घर की औरतों को इनके इस्तेसाल से बचाएं। डेली क्रास से जो बिरादरियाँ इस काला शाह काकू के इस्तेसाल का शिकार हैं और नाम नेहाद कलंदरान पलीद उनका इस्तेसाल कर रहे हैं, वो भी हमसे रब्ता करें। और कुछ लोग थल बिट्टा वगैरह से भी हमारे साथ राब्ते में हैं, हम चाहते हैं कि इनके असल हकाइक उनको भी दिखाएं। तो आप लोग बराए करम हमसे रब्ता करें, हम इंशाल्लाह आपकी पूरी मदद करेंगे, आपके जेवरात भी रिकवर करके आपको दिखाएंगे। अब वक्त आ गया है कि कुछ अफराद ने हमसे राब्ता किया था कि हमारे कत्लों में
علاقے کے کئی قتلوں میں یہ ملوث ہیں۔ جس قتل کی سازش انہوں نے کی ہے، مقتول خاندان ضرور سامنے آئیں۔ انہوں نے اپنی سازش سے قاتل اور مقتول دونوں کو مصیبت میں ڈالا ہے، اور جن کے ہاتھوں نقصان ہوئے ہیں، قتل ہوئے ہیں، وہ بھی ہم سے رابطہ کریں، کیونکہ ہم ان کی سازشیں بے نقاب کریں گے۔ کس طرح انہوں نے دو خاندانوں کو آپس میں لڑایا، قتل و غارت گری کرائی۔ مجھے تو یہاں تک پتہ چلا ہے کہ انہوں نے لوگوں کو قتل کرنے کے لیے ٹرینڈ کیا ہے۔ ابھی انہوں نے چند دن پہلے ایک اپنے گھر کا فرد اور ایک نام نہاد ہونڈا 2 نمبر ہیرو میری طرف بھی بھیجا تھا، لیکن ان کی سازش تھی ان کو مروانے کی۔ ہمیں پتہ چلا ہے کہ انہی 2 میں سے ایک نے ہمارے گھر کے سامنے دوسرے کو قتل کر دینا تھا تاکہ ہمارے ذمہ لگ جائے۔ شکر ہے ان پاگلوں کو ہوش آ گئی اور وہ وہاں سے بھاگنے میں کامیاب ہو گئے، اور بعد میں ایک تو توبہ طائب بھی ہو گیا ہے۔ اس نے پورے شہر میں آ کے بتایا ہے کہ کالا شاہ کاکو اور اس نام نہاد پیرنی، اس زیور چورنی کا شوہر، یہ ان کو اکسانے والے تھے۔ انہوں نے اس کو شراب پلائی ہے، اور کوئی وہ کہتا تھا سفید رنگ کی گولی دی ہے، اور اس کو ہوش نہیں تھا بیچارے کو، تو اس کو بھیج دیا ہے۔ اور میرا جہاں تک خیال ہے دوسرے کو ٹاسک یہ دیا تھا کہ اس کو وہاں میرے گھر کے سامنے قتل کر دینا۔ یہ تھی سازش کہ ان دونوں میں سے اگر جو بھی مارا گیا تو یہ بیچ میں سے نکل جائیں گے۔ یہ ہوتی ہے ان کی سازش ہمیشہ سے۔ یہ ملعون کالا شاہ کاکو، گندی مشین، وہ ڈنگا بتھاڑ، وہ گدی نشین، وہ لعین، وہ خبیث الفطرت، وہ بعد ذالک ذنیم النسل، ہمیشہ سے یہ سازش کرتے ہیں کہ کسی اور کے ساتھ ٹاکرا ہو جائے اور یہ درمیان میں سے نکل جائیں، اور انشاءاللہ میں ایسا نہیں ہونے دوں گا۔ سب سے پہلے نوٹوں کے ہار تمہیں پہنائے جائیں گے۔ کالا شاہ کاکو اور گندی مشین ڈنگا بتھاڑ، تم سن لو کان کھول کے، ہم باراتیوں کو کچھ نہیں کہتے، ہم نوٹوں کے ہار دولہا کو پہناتے ہیں، اور تم دونوں کو پہنائے جائیں گے انشاءاللہ۔ اور کالا شاہ کاکو نے جن لوگوں سے پیسے ادھار لے رکھے ہیں اور واپس نہیں کر رہا، وہ بھی رابطہ کر سکتے ہیں۔ آپ لوگ سامنے آئیں، ہم انشاءاللہ ان کا کچا چٹھا آپ کے سامنے کھول کے رکھ دیں گے۔ آپ فکر نہ کریں، ہم آپ کے ساتھ ہیں، اور ہمیں کسی کا ڈر نہیں ہے، اور نہ ہمیں ڈر لگتا ہے۔ ہمیں ڈر صرف اپنے اللہ کا ہے۔ وَمَا كَانَ لِنَفْسٍ أَن تَمُوتَ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ كِتَابًا مُّؤَجَّلًا، کوئی شخص اس وقت تک نہیں مر سکتا جب تک اللہ کا اذن نہ ہو، اور وہ وقت مقرر ہے۔ ہم نے آپ سے وعدہ کر رکھا ہے کہ ان کا 2 نمبر شجرہ نسب، اس پہ بھی تفتیش اور تحقیق مکمل ہو چکی ہے، اس کتاب میں موجود ہے۔ اس کتاب کا نام ہے حدیقۃ الزہراء۔ یہ گیلانی سادات کا شجرہ نسب مکمل طور پر جتنے پاکستان کے اندر ہیں ان کا موجود ہے۔ انشاءاللہ ہم اس سے ثابت کریں گے کہ یہ سید نہیں ہے، انہوں نے جو شجرہ نسب آپ کو پڑھ کے سنایا وہ جھوٹا ہے، اور گیلانی خاندان سادات سے ان کا قطعاً کوئی تعلق نہیں ہے، یہ جبی شریف کے ماچھی ہیں۔ ہم نے تمام ریکارڈ محکمہ مال سے بھی منگوا لیا ہے، اور یہ بھی ہمارے پاس ان کا اپنا لکھا ہوا جھوٹ وہ ہم آپ کے سامنے بے نقاب کر دیں گے۔